फितन खबारी जवाम दुश्मन एजेंडा फैला रही हैं। भारतीय हिमायत याफ्ता दहशत गर्द बलोचिस्तान में बदअमनी फैलाने के दर पे हैं। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का जनरल हेडक्वार्टर में 17वीं नेशनल वर्कशॉप में बलोचिस्तान के शुरका से खिताब। कहा, बलोचिस्तान में देरपा खुशहाली के लिए सियासी मफादात से बालातर होकर काम करने की जरूरत है। वफाकी और सूबाई हुकूमतें अवामी फलाह पर मबनी तरक्याती मंसूबों पर अमल पैरा हैं। बलोचिस्तान के समाजी और माशी ढांचे की बेहतरी के लिए जाम इकदाम किए जा रही हैं। बलोचिस्तान के अमन को खराब करने वाले दहशत गर्दों के खिलाफ हर जरूरी कार्रवाई जारी है। पाकिस्तान अपने शहरियों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर इकदाम करेगा। मुल्क की सालिमियत पर कोई समझौता नहीं होगा। किसी भी बैरूनी या अंदरूनी जारियत का भरपूर और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। आज की दुनिया में सेमी कंडक्टर्स के हवाले से लफ्जी जंग चल रही है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को इस हवाले से कुदरती वसाइल से माला माल किया है। अब उससे फ़ायदा उठाना ये अब हमारी न सिर्फ जिम्मेदारी है बल्कि हमें कौम को इस हवाले से जवाब देना है। तो इस काम के लिए जो प्लानिंग मिनिस्टर साहब ने इसकी जो अप्रूवल दी और 4.5 अरब रुपए का जो PSDB से जो एलोकेशन की, इट इज़ जस्ट अ ड्रॉप इन द ओशन। जितना जिगेंटिक काम है, जितना बड़ा ये चैलेंज है, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इसके लिए इंशाअल्लाह फंडिंग इज़ नॉट एन इशू। हमारी जो नौजवान नस्ल है उसके लिए हमने और भी जो प्रोग्राम्स जारी व सारी किए हैं। हमने जो अपनी जो पाकिस्तान डिजिटल जो अथॉरिटी है वो मार्ज वजूद में आ चुकी है। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू मुकम्मल तौर पर 100% उसको डिजिटाइज किया जा रहा है, उसके ऊपर दिन रात काम हो रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सेमी कंडक्टर प्रोग्राम का बाज़ाब्ता इजरा कर दिया। तकरीब से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, सेमी कंडक्टर प्रोग्राम का आगाज तारीखी इकदाम है। दुनिया भर में सेमी कंडक्टर्स के हवाले से बयानिए की जंग जारी है। हमारी जिम्मेदारी है कि वसाइल से भरपूर फायदा उठाएं और कौम को इससे आगाह करें। पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम से मंसूबे के लिए 4.5 अरब रुपए रखे हैं। FBR डिजिटाइजेशन, कैशलेस इकोनॉमी, डिजिटल वॉलेट्स अहम मंसूबों में शामिल हैं। भारतीय क्रिकेट बोर्ड एशिया कप 2025 की ट्रॉफी लेने के लिए मिन्नतों पर उतर आया। सदर एशियन क्रिकेट काउंसिल मोहसिन नकवी को खत लिखकर ट्रॉफी देने की दरख्वास्त कर दी। जवाब में मोहसिन नकवी ने BCCI के खत के जवाब में कहा, ट्रॉफी चाहिए तो तकरीब मुनक्किद करते हैं और इसमें आकर वसूल कर लें। सदर ने दो टोक मौक़िफ़ अपनाते हुए कहा कि भारतीय बोर्ड ओहदेदार किसी एक खिलाड़ी के साथ आकर तकरीब में ट्रॉफी वसूल कर सकते हैं। भारतीय बोर्ड को आगाह कर दिया गया। अफगानिस्तान से सीज फायर हो चुका। अगर उधर से खिलाफ वर्जी हुई तो उन्हें पता है कि उनका क्या हाल होगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वार्निंग दे दी। गवर्नर सिंध के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल दोनों अंत तक मेहनत कर रहे हैं। हमें कामयाबी अभी मिल रही है। हमें इकट्ठे रहने की जरूरत है। हमारा मिशन मुल्क को आगे लेकर जाना होना चाहिए। उन्होंने कहा कि किसी भी तशद्दुद पसंद गिरोह को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मदारिस और मसाजिद के उमूर में हुकूमत कोई दखल नहीं देगी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात। तमाम मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कराची में मुफ्ती आज़म पाकिस्तान से मुलाकात की। इस मौका पर मुमताज़ उलमाए अहले सुन्नत भी मौजूद थे, जबकि सिंध के वज़ीर सरजील इनाम अमर और सैयद नासिर हुसैन शाह भी वज़ीर दाखिला के हमरा मौजूद थे। मुलाकात में माजी करीब में रूनुमा होने वाले वाक़यात पर तफसीली गुफ्तगू की गई। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की गैर संजीदा क़यादत और तहरीक लब्बैक जैसे इंतहा पसंद सोच रखने वालों को मुल्क के इस्तेहकाम के लिए खतरा करार दे दिया। उनका कहना था कि वज़ीर आला KPK ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में गैर जिम्मेदाराना रवैया अपनाया। विफाक की जानिब से फराहम की गई बुलेट प्रूफ गाड़ियों को नाकिस करार देकर मुस्तरद कर दिया, जबकि ये गाड़ियाँ वफाकी वज़रा इस्तेमाल करती हैं। कहा, अफगानिस्तान से बातचीत हुकूमत का काम है। सूबाई हुकूमत को शटअप कॉल देते हुए कहा कि इसे मुदाखलत का कोई हक नहीं। बोले, खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत सूबे के मफादात को नुकसान पहुँचा रही है। गजा मार्च के नाम पर इकट्ठे होने वालों का कोई मुतालबा फलस्तीन से मुतल्लिक नहीं था। गजा अमन मंसूबे की निगरानी। बरतानवी फौज का दस्ता इसराइल में तैनात। अमरीका की दरख्वास्त पर एक सीनियर कमांडर और महदूद तादाद में एहलकार मिशन में शामिल। एक बरतानवी आला अफसर अमरीकी कमांडर का नायब भी मुकर्रर सिविल मिलिट्री कोऑर्डिनेशन सेंटर की सरबराही करेगा। बरतानी वजीर दिफा जॉन हैली की कारोबारी रहनुमाओं से खिताब के दौरान तस्दीक। कहा, बरतानी फोर्सेज अपनी महारत और तजुर्बे के जरिए मशरिक़ वुस्ता में तवील मुद्दती इस्तेहकाम के लिए मुआवन साबित होंगी। गजा अमन मंसूबे की निगरानी के लिए मिस्र, कतर, तुर्की और मुत्तहिदा अरब अमारात के फौजियों की भी शमूलियत मुतवक्के। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का नरेंद्र मोदी को इंतबाह। कहा, पाकिस्तान से जंग नहीं होनी चाहिए। ओवल ऑफिस में दिवाली की तकरीब के दौरान सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा, इनकी भारतीय वज़ीर-ए-आज़म से टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है, जिसमें दो तरफा तिजारत समेत मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। मसाइल को जंग की बजाय तजारत के जरिए हल करने पर यकीन रखते हैं।
مودی کو کہا اگر بھارت پاکستان سے جنگ کرتا ہے تو امریکہ اس کے ساتھ تجارت بند کر دے گا۔ ان کے مطابق اس تنبیہ کے 24 گھنٹے بعد دونوں ممالک نے انہیں کال کر کے بتایا کہ وہ جنگ نہیں کرنا چاہتے۔ آزاد کشمیر حکومت ختم کی جا رہی ہے، نالیدگی کا مہم ناظر غور ہے، فیصلہ قیادت کریں گی۔ مسلم لیگ نون نے شاہ غلام قادر کے بیان کو غیر ضروری قرار دے دیا۔ پارٹی سرائے کے مطابق آزاد کشمیر سے علیحدگی سے متعلق فیصلے مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف، شہباز شریف اور صدر مملکت آصف علی زرداری نے کرنے ہیں۔ شاہ غلام قادر کو محتاط سیاسی رویہ اپنانے کی ہدایت کر دی گئی۔ قبل ازیں صدر مسلم لیگ نون آزاد کشمیر شاہ غلام قادر نے حکومت سے علیحدگی کا اعلان کیا تھا۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات ایک بار پھر تاخیر کا شکار ہونے کا امکان۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دسمبر میں پنجاب میں بلدیاتی الیکشن کرانے کا شیڈول واپس لے لیا۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت اجلاس میں سیکرٹری الیکشن کمیشن نے بریفنگ دی۔ اجلاس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دسمبر میں بلدیاتی الیکشن کرانے کا شیڈول واپس لے لیا۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب حکومت کو مزید 4 ہفتوں کی مہلت دیتے ہوئے پنجاب بلدیاتی انتخابات کی حلقہ بندیوں کا کام روک دیا۔ کوئی بھی سوشل میڈیا کے اوپر اگر ان کو میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی گلوریفائی کرنے کی کوشش کرے گا، فیک پروپیگنڈا کو ڈسیمینیٹ کرے گا، ان کے اوپر دہشت گردی کے پرچے بنیں گے، ان کے اوپر پیکا ایکٹ کے تحت کارروائی ہوگی، اور پھر کوئی رو دھو کے جو ہے وہ یہ نہ بتائے اور دکھائے کہ جی ہم تو مظلوم تھے، ہمارے پہ سیاسی انتقام ہو رہا ہے۔ جہاں جہاں سے وہ نکلے ہیں اور جس جگہ پہ انہوں نے پناہ لی ہوئی تھی، وہ تمام لوگ بھی انڈر انویسٹیگیشن ہیں اور ان کو بھی اس کے کانسیکوینسز بھگتنے پڑیں گے۔ تو جو بھی ان کو کسی بھی طرح مالی طور پر، سیاسی طور پر پناہ دینے کے چکر میں سوشل میڈیا کے اوپر جو بھی ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گا اس کو کانسیکوینسز بھگتنے۔ ٹی ایل پی کے تمام اکاؤنٹ سے منجمد، جماعت کو فنانس کرنے والے 3800 فنانسر کی نشاندہی کر لی گئی۔ صوبائی وزیر اطلاعات اسما بہاری کی پریس کانفرنس، کہا ٹی ایل پی کی فنانسنگ روک دی گئی ہے، کوئی بھی مسجد شہید نہیں کی جا رہی، حکومت کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا۔ پرتشدد احتجاج کے دوران 110 پولیس اہلکار زخمی ہوئے، جس میں سے 18 پولیس اہلکار کو گولیاں لگیں۔ فسادات میں 3 شہری جاں بحق اور 48 زخمی ہوئے۔ ٹی ایل پی کے پرتشدد احتجاج کے دوران سترہ پنجاب کی گاڑیاں بھی توڑی گئیں۔ سندھ حکومت عوام کو بنیادی حقوق دینے میں ناکام ہو چکی، عوام کو رہائشی سہولیات دینے کے حوالے سے 170ویں نمبر پر ہے۔ اپوزیشن لیڈر سندھ علی خورشیدی کی میڈیا سے گفتگو، کہا سندھ حکومت کو اپوزیشن بالکل نظر نہیں آتی، کراچی سمیت پورے صوبے میں ناقص بلدیاتی نظام مسلط ہے، جماعت اسلامی کے پاس کراچی کی بہتری کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ روس نے پاکستان اور افغانستان کے درمیان جنگ بندی معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہوئے سیز فائر کو خطے میں امن کے قیام کے لیے اہم قدم قرار دے دیا۔ روسی وزارت خارجہ کی ترجمان ماریا نے ایک بیان میں کہا کہ پاکستان اور افغانستان کا بات چیت کے ذریعے اختلافات حل کرنے کا عزم خطے میں امن و استحکام کے لیے نہایت اہم ہے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5.3 ریکارڈ۔ زلزلے کا مرکز افغانستان کا ہندو کش ریجن، جبکہ گہرائی 234 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی۔ اسلام آباد، راولپنڈی، پشاور، سوات، دیر، مالاکنڈ، چترال، لنڈی کوتل، شانگلہ، چارسدہ، بٹگرام، ہری پور، منڈی بہاؤدین، گجرات اور مری میں محسوس کیے گئے۔ آزاد کشمیر کے سمہانی اور دمبر میں بھی جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے جھٹکوں کے باعث شہریوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ اپوزیشن نے متفقہ طور پر محمود خان اچکزئی کو قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر نامزد کر دیا۔ اپوزیشن کی جانب سے درخواست سیکرٹری قومی اسمبلی مشتاق کے دفتر میں جمع کروائی گئی، جسے چیف ویپ عامر ڈوگر، اسد کیسر اور دیگر رہنماؤں نے پیش کیا۔ درخواست پر اپوزیشن کے 74 اراکین اسمبلی کے دستخط موجود ہیں۔ محمود خان اچکزئی پر اعتماد کا اظہار کیا۔ پی ٹی آئی کے 3 اراکین بیرون ملک ہونے کے باعث درخواست پر دستخط نہیں کر سکے۔ اپوزیشن کے اس اقدام کے بعد محمود خان اچکزئی باضابطہ طور پر قومی اسمبلی میں اپوزیشن کی قیادت کریں گے اور حکومت کے خلاف مشترکہ حکمت عملی مرتب کرنے میں اہم کردار ادا کریں گے۔ لیبیا میں غیر قانونی فنڈز حاصل کرنے کی مجرمانہ سازش ثابت، فرانسیسی سابق صدر نکولا سرکوزی 5 سال کے لیے جیل منتقل۔ فرانس کی عدالت نے سرکوزی کو قید کی سزا سنائی تھی۔ سرکوزی کو پیرس کی لسانتے جیل منتقل کیا گیا۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد پہلی بار کسی سابق فرانس صدر کو جیل بھیجا گیا۔ عدالت نے قرار دیا تھا کہ سرکوزی اور اس کے ساتھیوں نے قذافی سے مالی تعاون کے لیے خفیہ روابط رکھے، ممکنہ طور پر لاکھوں یوروز حاصل کیے، جس سے سرکوزی باخبر تھے۔ کراچی میں 2 ماہ کے لیے ہیوی ٹریفک کی آمد و رفت محدود کر دی گئی۔ فیصلہ شہر میں ٹریفک کی روانی اور عوامی تحفظ کے پیش نظر کیا گیا۔ دفعہ 144 کے تحت ہیوی ٹریفک اور ڈمپرز کی نقل و حرکت محدود ہوگی۔ رات 10 بجے سے صبح 6 بجے تک ڈمپرز کے داخلے پر مکمل پابندی ہوگی۔ اشیاء ضروریات لے جانے والی گاڑیاں پابندی سے مستثنی قرار۔